हमारी पीटीआई पर मुकदमात पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। पाकिस्तान में इंतखाबात की शफाफियत का मामला हमारी तवज्जो का मरकज है। तर्जमान नायब अमरीकी महकमा खारजा वेदांत पटेल की न्यूज़ ब्रीफिंग। बोले, पाकिस्तान और भारत को अपने मामलात खुद तय करना है। अमेरिका ने हमेशा पाकिस्तान में आज़ादी इजहार और इंसानी हकूक़ पर जोर दिया। हम ज़ेर इल्तवा कांग्रेस की कानून साजी पर बात नहीं करेंगे। अमेरिका दुनिया भर में पड़ोसी ममालिक में मुज़ाकरात की हौसला अफजाई करता है। सिक्योरिटी फोर्सेस की खैबर पख्तूनख्वा में इंटेलिजेंस की बुनियाद पर 2 अलग अलग ऑपरेशंस। कार्रवाई के दौरान 9 दहशतगर्द जहन्नुम बासिल की मरवत में ऑपरेशन के दौरान 2 दहशतगर्द मारे गए। वादिया तीरा में सिक्योरिटी फोर्सेस से झड़प में 7 दहशतगर्द हलाक दहशतगर्दों में कमांडर नजीब उर्फ अब्दुर्रहमान और कमांडर इशफाक उर्फ मुआविया शामिल। मारे गए दहशतगर्द कानून नाफिज करने वाले इदारों पर हमलों में मुलव्विस थे। हलाक दहशतगर्दों के कब्जे से असला और बारूद भी कब्जे में ले लिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। ISPR। कराची में शदीद गर्मी और हब्स जाने लेने लगी। शहर कायद में हीट स्ट्रोक से मजीद 4 अफराद दम तोड़ गए। 21 जून से 1 जुलाई के दौरान शहर में हीट स्ट्रोक से हलाकतों की तादाद 49 तक पहुँच गई। अब्बासी शहीद अस्पताल में 23, सिविल अस्पताल में 18 अफराद ने दम तोड़ा। जिना अस्पताल में 5, कतर अस्पताल में 3 शहरी हीट स्ट्रोक से चल बसे। कराची में मौसम गर्म और मरतूब है। शहर का दर्जा हरारत 38.1 डिग्री तक पहुंच गया। हवा में नमी का तनासब 60% रिकॉर्ड। अंदरून सिंध में गर्मी की शिद्दत बरकरार। जैकबाबाद में पारा 46 को छू गया। दादू में 45, शहीद बेनज़ीराबाद में 44, खैरपुर में दर्जा हरारत 45 रिकॉर्ड। कराची में बिजली की आंख मुचोली से तंग शहरियों का पारा हाई। लियाकताबाद के मकीनों का सबर जवाब दे गया। के इलेक्ट्रिक के दफ्तर पर दावा, दीवारों पर चढ़ गए। मुश्तिल अफराद के दफ्तर पर पथराव, गाड़ियों के शीशे तोड़ दिए। पुलिस और रेंजर्स ने मौके पर पहुंचकर सूरत हाल को कंट्रोल किया। मुजाहिरीन मुंतशिर हो गए। के इलेक्ट्रिक का शरपसंद अनासर के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई का ऐलान। शफीक मोड़ के करीब अहले इलाका का बदतरीन लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज। अतराफ की सड़कों पर ट्रैफिक का निज़ाम धर्म भरम, गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई। शहरियों को शदीद परेशानी। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन से मखसूस नशिस्तें अलाट करने का फार्मूला मांग लिया। इलेक्शन कमीशन ने कुछ गैर आइनी किया है तो बिल्कुल उड़ा देंगे। इलेक्शन कमीशन हकीर इदारा नहीं, ना ही सुप्रीम कोर्ट के मातहत है। ये देखना होगा इलेक्शन कमीशन ने गैर आइनी काम किया है, फिर हम इसमें मुदाखलत करें। धांधली की जब तक कोई सही तरीके से बात हम तक नहीं आएगी, हम कुछ नहीं करने वाले। पीटीआई बार बार इंटर पार्टी इंतखाबात के लिए वक्त मांग रही थी। तस्लीम शुदा बात है, पीटीआई 1 साल का वक्त लेने के बावजूद इंटर पार्टी इलेक्शन नहीं कर सकती। चीफ जस्टिस के रिमार्क, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतालिक केस के समात। जस्टिस अतर मुनल्ला ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन के मुताबिक पीटीआई इंटर पार्टी इलेक्शन न कराने पर डिस्क्वालीफाई हुई है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में किसी पार्टी को डिस्क्वालीफाई नहीं किया गया। इलेक्शन कमीशन ने अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की, पार्टी को डिस्क्वालीफाई कर दिया। जस्टिस यहया अफरीदी ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड के मुताबिक 6 उम्मीदवारों ने पीटीआई का सर्टिफिकेट जमा करवाया। ये अरकान आज़ाद उम्मीदवार कैसे करार पाए? जस्टिस मुनीब अख्तर ने सवाल किया। कितने उम्मीदवारों का सर्टिफिकेट डिक्लेरेशन मंजूर हुआ? इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि सब आज़ाद उम्मीदवार ही करार पाए। JUI की भी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तें देने की मुखालफत। पीटीआई में 2018 में भी पार्टी इंतखाबात नहीं हुए थे, फिर इंतखाबी निशान कैसे मिला था? जस्टिस जमाल मंदुखेल का वकील से सवाल। इस पर जाएंगे तो चेयरमैन सेनेट का इंतखाब भी खुल जाएगा। चीफ जस्टिस काजी फायदीसा, सारा तनाज़ा सियासी जमात को इंतखाबात से बाहर करने पर हुआ। जस्टिस अतर मुनल्ला, अटॉर्नी जनरल ने दलाइल दिए। असल नुक्ता यह है कि कोई मखसूस नशिस्त खाली नहीं छोड़ी जा सकती। मखसूस नशिस्तें सिर्फ सियासी जमातों को मुतनासिब नुमाइंदगी से ही मिल सकती हैं। गुज़िश्ता इलेक्शन में बाप पार्टी को KP में मखसूस नशिस्तें कैसे दी गई? जस्टिस आयशा मलिक का वकील से सवाल। बाप पार्टी को नशिस्तें देने का फैसला कानून के मुताबिक नहीं था। वकील, इलेक्शन कमीशन एक मामले पर 2 मुख्तलिफ मौक़िफ़ कैसे ले सकता है? जस्टिस आयशा मलिक के रिमार्क्स। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक केस की समाअत आज फिर होगी। हम फुरुमीद है इंशाअल्लाह ताला
یہ سیٹیں ہمیں ملے گی. ہماری یہ بہنیں آ رہی ہیں, ان کی سیٹیں ہیں. ہمیں بڑی مایوسیاں ہوئی عدلیہ کے کچھ فیصلوں سے. 3 کروڑ ووٹ پی ٹی آئی کو ملا, اس لیے یہ 3 کروڑ لوگوں کی امیدیں ہیں کہ یہ ریزرو سیٹیں ہمیں ملے. پارٹی میں واپس آنے کا فیصلہ خان صاحب کریں گے. جو لوگ چھوڑ کے گئے ان کے لیے کوئی کمیٹی نہیں بنی ہے. ہمیں امید ہے مخصوص سیٹیں ملیں گی. ہماری خواتین کا بھی ونگ ہے, اقلیتوں کا بھی. ہمیں عدلیہ کے کچھ فیصلوں سے مایوسی ہوئی. تحریک انصاف کو 3 کروڑ ووٹ ملے. 3 کروڑ لوگ مخصوص نشستوں کا کیس دیکھ رہے ہیں. پی ٹی آئی میں کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے, صرف بانی پی ٹی آئی کے بلاک ہے. بانی پی ٹی آئی سے ملاقات ہوگی. پارٹی میں کسی کو واپس لینے کا فیصلہ بانی پی ٹی آئی کریں گے. جو لوگ پارٹی چھوڑ کر گئے ان کے لیے کوئی کمیٹی نہیں بنی. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی میڈیا ٹاک. مخصوص نشستوں کا فیصلہ عدالت کرے گی. سنی اتحاد کونسل نے مخصوص نشستوں کے لیے لسٹ جمع نہیں کرائی. مخصوص نشستوں کے لیے لسٹ جمع کرانا ضروری ہوتا ہے. کوئی جماعت لسٹ جمع کرائے بغیر مخصوص نشستوں کا مطالبہ نہیں کر سکتی. سنی اتحاد کونسل کے اپنے منشور میں اقلیتی نمائندوں کا ذکر نہیں. تحریک انصاف والے مانے سنی اتحاد کونسل کو جوائن کر کے سیاسی غلطی ہوئی. 1 سال تک تحریک انصاف نے انٹر پارٹی الیکشن نہیں کرائے. سنی اتحاد کونسل نے بطور جماعت 1 سیٹ نہیں جیتی. اب سنی اتحاد کونسل اور تحریک انصاف والے کس منہ سے مخصوص نشستیں مانگ رہے ہیں. ترجمان قانونی امور بیرسٹر عقیل ملک کی نیوز کانفرنس. ایک بات بڑی واضح ہے, یا ملک کی معیشت رہے گی یا یہ بجٹ رہے گا. یہ دونوں اکٹھے نہیں چل سکتے. سب سے زیادہ بوجھ کون برداشت کر رہا ہے؟ یہ وہی لوگ ہیں جو ملک میں ٹیکس ادا کرتے ہیں, جسے ہم سیلریڈ کلاس کہتے ہیں. اگر آپ صرف جو سمگلنگ ہو رہی ہے آج ڈیزل اور ایل پی جی کی, آپ اسی پہ جو آپ کا ٹیکس بنتا ہے وہ کلیکٹ کر لیں. آپ کو یہ کوئی دیگر ٹیکس لگانے کی ضرورت نہیں ہے. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا بجٹ پر شدید تحفظات کا اظہار. یہ بجٹ اور معیشت ایک ساتھ نہیں چل سکتے. ملکی معیشت رہے گی یا بجٹ رہے گا. سمگل ڈیزل اور ایل پی جی کا ٹیکس اکٹھا کر لیں تو کسی اور کی ضرورت نہیں. حکومت عوام پر ٹیکس لگانے سے پہلے اپنے اخراجات کم کرے. بجٹ میں سب سے زیادہ مار تنخواہ دار طبقے کو پڑ رہی ہے. کیا حکومت اتنی کمزور ہے سگریٹ بنانے والوں پر بھی ٹیکس نہیں لگا سکتی؟ بجٹ پر نظر ثانی کی جائے. اتحادی صرف اعتراض نہ کریں, حکومت کو ایسے اقدامات سے روکیں. شاہد خاقان عباسی کی پریس کانفرنس. آئی ایم ایف نے جاری اخراجات بڑھانے کا نہیں کہا تھا. آئی ایم ایف نے زرعی ٹیکس لگانے کا کہا تھا, حکومت نے نہیں لگایا. مڈل کلاس کا استحصال ہو رہا ہے. سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل. آئی ایم ایف نے آپ سے نہیں کہا تھا کہ آپ 24% جاری اخراجات بڑھا دیں. آئی ایم ایف نے تو کہا تھا آپ سے کہ آپ ایگریکلچر ٹیکس کو دیکھیں, ادھر آپ نے استثنا دی ہوئی ہے. یہ جو آپ مڈل کلاس کا استحصال کر رہے ہیں, یہ جو غریب لوگوں کے اوپر جو سیلریڈ کلاس لوگوں کا استحصال کر رہے ہیں, یہ تو آئی ایم ایف نے نہیں کہا تھا. یہ غلط تاثر ہے. 500 ارب روپیہ ڈیولپمنٹ اسکیموں میں دیا جا رہا ہے, بالکل غلط تاثر ہے. اتنی ایگزیجریٹڈ فگر انہوں نے آج کوٹ کی ہے. میں حیران ہوں کہ یہ فگر کہاں سے آئی ہے. ہمارے 2 پرانے دوست شاہد خاقان عباسی صاحب اور دوسرے مفتاح اسماعیل صاحب بہت ہی مس انفارمڈ ہے. شاید کتاب ٹھیک نہیں پڑھی دونوں صاحبان نے. شاہد خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل نے غلط اعداد و شمار پیش کیے. ارکان اسمبلی کو 500 ارب روپے نہیں دیے. ڈیولپمنٹ اسکیموں کے لیے 500 ارب دینے والی بات غلط ہے. کابینہ ارکان تنخواہ لے رہے ہیں اور نامراد. حکومت کے اخراجات میں کمی کی ایک مثال پی ڈبلیو پی کی تحلیل ہے. عطا تارڑ کا شاہد خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل کو جواب. اسٹاک ایکسچینج کے نئے ریکارڈ بننا اس بات کی دلیل ہے. بجٹ مثبت قدم. نواز شریف نے شاہد خاقان عباسی کو وزیر اعظم بنوایا. سیاسی جماعت بنانا سب کا حق ہے, لیکن حقائق کو مسخ نہیں کرنا چاہیے. 1 لاکھ تنخواہ لینے والے پر 1200 ٹیکس لگایا گیا. معیشت کی بحالی کے لیے ہر ممکن قدم اٹھایا جائے گا. ملک میں کوئی مقدس شے نہیں, سب کو ٹیکس دینا ہوگا. وزیر اعظم کی ذاتی کاوش ہے. سولر پینل پینشنرز کی انکم پر کوئی ٹیکس نہیں لگا. وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کی نیوز کانفرنس. شہید ذوالفقار بھٹو نے پاکستان کی تقسیم اور سازش پر سیاسی مہر ثبت کی. سقوط ڈھاکہ کے بعد شہید ذوالفقار بھٹو نے اقتدار سنبھالا. سندھ کے شہری علاقوں کے جعلی ڈومیسائل بنائے گئے. نوکریاں ہڑپ کی گئیں. کوٹا سسٹم جاگیردارانہ نظام کو بچانے کے لیے لگایا گیا. گزشتہ 50 سال ہم پر ظلم کیا گیا. عدالتوں میں ہمارا انصاف سسک رہا ہے.
सिंध में शरह ख्वानदगी शर्मनाक हद तक कम है। पाकिस्तान में सिंध का आखिरी नंबर आता है। रहनुमा एमकेएम खालिद मकबूल सिद्दीकी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। हमने सिंध में मेरिट के कत्ल को रोका। कोटा सिस्टम से सिंध की कौमियतों में खलीज पैदा हुई है। डॉक्टर फारूक सत्तार। पंजाब में मानसून बारिशों का आगाज। मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिश। लाहौर में तेज बारिश से जल थले। लक्ष्मी चौक में 105, करतबा चौक में 102 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। गुजरात, जेहलम, वजीराबाद, डस्का, गुजरावाला, मुजफ्फराबाद में खूब बरसे। आज से बलाई और वस्ती पंजाब मानसून तूफानों की जद में रहेंगे। जनूबी पंजाब के बेशतर अजला में आंधी और झक्खड़ चलने से इम्कान। तेज बारिशों से पंजाब के नदी नाले बिफर गए। अर्बन फ्लडिंग का भी खदशा है। PDMA का अलर्ट जारी। रवां साल मानसून बारिशें 30% तक ज्यादा होने का इम्कान है। जुलाई के पहले हफ्ते में 50 मिलीमीटर, दूसरे हफ्ते में 35 मिलीमीटर तक बारिशें मुतवक्के हैं। इस्लामाबाद, गुलियात, मर्दान, पेशावर, थरपारकर, उमरकोट, GB में भी बारिशों की पेशगोई। हालिया बारिशों से बलूचिस्तान में 2 बच्चों समेत 8 अफराद जाम बहक हो गए। 10 बच्चों और 3 खवातीन समेत 25 अफराद जख्मी। शदीद बारिशों से सूबे में 88 मकानात मुकम्मल, जबकि 170 मकानात को जुज़वी नुकसान पहुंचा है। 17 किलोमीटर शाहराहें और 310 एकड़ पर फसलें बारिशों से मुतासिर हुई हैं। PDMA की नुकसानात पर रिपोर्ट जारी।